अस्सलाम वालेकुम कैंसेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक बेहतरीन वीक रिसर्चेस के साथ। ऐसा वीक जो आपकी सलाहियतों को निखारेगा, ऐसा वीक जिसकी वजह से आपकी लाइफ में इस्तेहकाम आएगा, ऐसा वीक जिसकी वजह से आपकी जज्बाती कैफियत में ठहराव आएगा, ऐसा वीक जिसकी वजह से आप लाइफ में मज़ीद तरक्की के उम्मीदवार बन जाएंगे। 20 सितंबर को फुल मून होगा एंड दिस इज़ द पावरफुल मोस्ट एंगल जब पूरा चांद आपको लाइट दे रहा होगा एंड मून लाइट की वजह से आपकी जज्बाती कैफियत में उबाल पैदा हो रहा होगा, अरूज। और ये जो फुल मून है आपके 9th एंगल पर होने वाला है। अगर जज्बाती कैफियत बढ़ रही हो और चांद जो है वो 9th एंगल पर हो तो आपकी तवज्जो ज़्यादातर अपने सीनियर्स के साथ, अपने माँ बाप के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने की तरफ जाएगी, डैम श्योर। मैं 20 साल एस्ट्रोलॉजिकल कैरियर में इसे कम से कम 20 दफ़ा देख चुका हूँ कि ये चांद 9th एंगल पर जिस प्लैनेट के लिए, जिस स्टार के लिए भी आता है उसको फ़ायदा देता है। और ऐसा फ़ायदा जिसकी वजह से आपसी क्लैशेस रिपेयर होते हैं, ऐसा फ़ायदा जिसकी वजह से कंप्लेंट्स रिजॉल्व होती हैं, जिसकी वजह से उमंग, मोहब्बत एंड जो इमोशनल साइड है, स्पिरिचुअल साइड को तक़वियत मिलती है, पैशंस इन्हांस होते हैं। ये सवा दो दिन का टाइम होगा, 20, 21 एंड 22 तारीख का कुछ टाइम। इसकी वजह से जज्बाती कैफियत में जो ठहराव आएगा, जज्बाती कैफियत में जो मैच्योरिटी आएगी, जज्बाती कैफियत में जो बूम आएगा, उससे गेट टुगेदर्स बढ़ेंगी, संजीदगी में इजाफ़ा होगा, एक्यूरेसी में इजाफ़ा होगा, अटैचमेंट्स बढ़ेंगी, नफ़रतें दूर होंगी एंड फैमिली वेलफेयर के लिए या फैमिली के यूनियन के लिए स्ट्रेंथ क्रिएट होगी। दूसरा जो इवेंट इस हफ्ते में आपकी खिदमत में डिफ़ाइन करने वाला हूँ वो 22 सितंबर को आएगा। सूरज आपके 4th एंगल पर आ जाएगा। पहले सिर्फ सूरज की जो रिसर्चेज या पेशंग गोई है वो देता हूँ एंड देन फिर वहाँ पर मार्स एंड मरकरी भी मौजूद है, उसकी वजह से एक जो कम्बिनेशन ऑफ प्लैनेट है जो एडवांटेजेस दे सकते हैं वो अलग से बयान करूँगा। सूरज के चौथे घर में आने से सोलर सिस्टम का जो ऑर्बिटल मूवमेंट है वो बेसफुल होता है। बेसफुल का मतलब ये है कि जहाँ जहाँ जो प्लैनेट काम कर रहा है उस पॉजिटिवली उस प्लैनेट में स्ट्रेंथ आ जाएगी, क्योंकि सूरज एक बेस एंगल पर आएगा जहाँ से आपकी स्ट्रेंथ ऑफ नेचर, स्ट्रेंथ ऑफ रिलेशनशिप, स्ट्रेंथ ऑफ सोर्स ऑफ इनकम, ये तीनों साइडें इंक्रीज़ करती हैं। 4th एंगल इज़ अ एंगल ऑफ कंफर्ट। 4th एंगल इज़ अ स्टेशन जहाँ पर जब कोई चीज़ अचीव हो जाती है तो वो स्टेबल रहती है, वो उसके रिवर्स होने के चांसेस कम हो जाते हैं। 4th एंगल पर सूरज के आ जाने से इरादे बढ़ते हैं अपनी ज़िंदगी में निखार लाने के लिए, अपने स्टेटस को अपग्रेड करने के लिए, अपनी ज़िंदगी में सुख लाने के लिए। सिर्फ इरादे बढ़े अभी। अब इन इरादों में मरकरी इंटरफेयर करेगा क्योंकि वो भी इस 4th एंगल पर है, जिससे आप उस इरादे को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए जिस तरह के फ्यूल की आपको ज़रूरत थी वो मरकरी देगा। मतलब आपने इरादा किया कि एक अच्छा घर होना चाहिए, ये कंफर्ट का इरादा था, बट मरकरी आइडिया देगा कि कैसे होगा। एंड मार्स इज़ आल्सो देयर एंड मार्स इज़ प्रोड्यूस कि मैं कर देता हूँ, मतलब जिस्मानी कुव्वत। ये 3 प्लैनेट्स जब मिलते हैं तो कंफर्ट ऑफ लाइफ के लिए चीज़ें सिर्फ इरादों की हद तक नहीं रहती, हकीकत में मिलना शुरू हो जाती हैं। एंड दिस इज़ द सपोर्ट ऑफ टाइम इन दिस वीक इन 2021। दिस इज़ मैक्सिमम सिचुएशन इन योर लाइफ। आप इस सिचुएशन को जिस तरह से भी ग्रैब करना चाहें, मैंने तो एक घर की मिसाल दी, अदरवाइज़ कोई लग्जरी, किसी के लिए कोई लग्जरी हो सकती है, किसी के लिए कुछ तरह के मिशंस हो सकते हैं, किसी के लिए फैमिली वेलफेयर हो सकती है, किसी के लिए अदर कंट्रीज़ में सेटलमेंट हो सकती है, किसी के लिए एक एरिया से दूसरे एरिया में जाना हो सकता है, किसी के लिए गैजेट्स का इस्तेमाल हो सकता है। बट कोई भी लग्जरी जो ज़िंदगी में सुख की अलामत बनी हुई है आपके लिए और आपकी दरीना ख्वाहिश है, उसके लिए इरादे भी मजबूत, प्लानिंग्स भी अवेलेबल, जिस्मानी कुव्वत या फिज़िकल परफॉर्मेंसेस भी अवेलेबल, तीनों चीज़ें मिलकर आपको कामयाबी की तरफ ले जाएगी। ये उसके डायरेक्ट इम्पैक्ट्स हैं जो मैंने बयान किए कुछ ही लम्हों में। बट अब इनडायरेक्ट इम्पैक्ट सुनिए।
اگر سورج چوتھے گھر میں ہو تو یہ مٹیریل سائڈ کو سموتھ کرتا ہے، کیونکہ اس کی جو ریپریزنٹیشن ہے وہ سیکنڈ ہاؤس کی ہے۔ رولز آف اسٹرالوجی کہتے ہیں کہ جب بھی کوئی پلانٹ کسی اینگل پر اچھا ہو تو وہ جس کا ریپریزنٹیٹیو ہوگا اس کو بھی فلرش کرے گا۔ تو یہ فورتھ اینگل پر اچھا ہے، سیکنڈ ہاؤس کا ریپریزنٹیٹیو ہے، سیکنڈ ہاؤس کو بھی فلرش کرے گا۔ سیکنڈ ہاؤس مینز دا ہاؤس آف جابس، the house of material advantages, the house of investments, the house of inheritance and the house of multitasking۔ تو یہ دو ایڈوانٹیجز دے رہا ہے۔ مرکری کی وجہ سے آپ کو جو ڈائریکٹ ایڈوانٹیج تھا وہ آئیڈیا آف کمفرٹ کا اینڈ پلانز آف کمفرٹ لائف کا، بٹ انڈائریکٹ ایڈوانٹیج کیا ہے؟ اٹ از اے فیملی ویلفیئر، کیونکہ یہ تھرڈ ہاؤس کا ریپریزنٹیٹیو ہے اینڈ ٹویلتھ ہاؤس کا ریپریزنٹیٹیو ہے۔ غموں کی دوری، نیگیٹو تھنکنگ، دشمنوں پر فتح، اپنی بری عادتوں کا خاتمہ، انداز گفتگو کا میجیکل ہونا، کیلکولیشنز کا ایکوریٹ ہونا، یہ سب بھی ملے گا اسی مرکری کی وجہ سے۔ اینڈ مارس کی وجہ سے، مارس از ریپریزنٹیٹیو آف یور ففتھ اینڈ ٹینتھ اینگل۔ فورتھ اینگل پر سورج کے ساتھ کمفرٹ تو دے گا، جسمانی قوت تو دے گا، یہ اس کا فورتھ اینگل کا فائدہ ہے، بٹ یہ کیونکہ ففتھ اینگل کا ریپریزنٹیٹیو ہے تو آپ کا جیتنے کا چانس بڑھ جانا ان ایوری سیکٹر۔ جہاں پر بھی آپ کچھ کھیل رہے ہیں، کچھ پرفارم کر رہے ہیں، کچھ انویسٹ کر رہے ہیں، تو یو آر آن وننگ سچویشن۔ اینڈ ٹینتھ اینگل از اینگل آف سورس آف انکم، آف یور کیریئر، آف یور انکریمنٹس، آف یور پرموشنز۔ ٹینتھ ہاؤس از اے ہاؤس آف ملٹی ٹاسکنگ، ٹینتھ ہاؤس از اے ہاؤس آف مٹیریل اسٹیبلٹی، ٹینتھ ہاؤس از اے ہاؤس آف ریکوری آف لاسز، ٹینتھ ہاؤس از اے ہاؤس آف اتھارٹیز، ٹینتھ ہاؤس از اے ہاؤس آف کریج، ٹینتھ ہاؤس از اے ہاؤس آف ڈومینیٹنگ ابیلٹیز۔ سو یہ سب چیزیں آپ کو ان تین فرینڈلی پلینٹس کے اکٹھے ہونے سے میسر ہوگی، اور یہ سب کہانی 20 سپٹمبر سے سو آن شروع ہو جائے گی۔ اب کوئی کینسیرین اپنے بہترین رولنگ پلینٹ کو مون کو اپنے 9th اینگل پر لے کر فل فیولز کے ساتھ پھر بھی شکایتیں کرے کہ میرے دماغ میں پریشانی رہ رہی ہے، میں کرنا تو چاہتا ہوں لیکن مجھ سے ہو نہیں رہا۔ اب میل ہوں یا فیمیل، اسٹوڈنٹس ہوں یا ٹیچرز، کوئی بھی لیول کا آدمی ہو، اگر اس کو اپرچونٹی آف جابز مل رہی ہیں، اپرچونٹی آف فزیکل اسٹرینتھ مل رہی ہے، اپرچونٹی آف گروتھ آف لائف مل رہی ہے، اور وہ صرف اپنی سکنس کی وجہ سے، ارادوں کی کمزوری کی وجہ سے اسے پرفارم نہیں کر رہا، تو یہ وہی مثال ہوئی کہ بہار تو آئے گی، آپ کا دروازہ بھی کھٹکھٹائے گی، آپ نے کھولا ہی نہیں، وہ چلی جائے گی، وہ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ اس نے اولیاء، انبیاء، پیغمبروں، اسٹرالوجرز، سائنٹسٹ، کسی کا، حکمرانوں کا، بادشاہوں کا، کسی کا انتظار نہیں کیا، وقت گزرتا جاتا ہے۔ آتا ضرور ہے، کچھ ایسی اٹینشنز بھی کریٹ کرتا ہے جس سے انسان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ بہار آ گئی ہے، کچھ کلو دے دیتا ہے جس سے پتہ لگ جاتا ہے بہار آ گئی۔ چلو کچھ باریک باتیں تھیں وہ اسٹرالوجرز نے آپ کو ڈیفائن کر دی، بٹ پرفارم تو آپ ہی کو کرنا ہے کینسیرینز۔ اگر ابھی بھی شکایتیں کرتے رہیں گے تو اچھے ٹائم اسی طرح گزرتے رہیں گے، یا پھر ملیں گے ہی نہیں، یا پتہ ہی نہیں چلیں گے، کیونکہ جب بندہ مسلسل غموں میں، اداسیوں میں، بیماریوں میں، بے عزتیوں میں الجھا رہے گا، وہ کریٹیو کام کب کرے گا؟ وہ مقاصد کی تکمیل کے لیے اپنے آپ کو ایکٹیو کب کرے گا؟ وہ اپنے حصول زندگی یا حصول مقاصد زندگی کے لیے کام کب کرے گا؟ وہ تو روز ایک نئے پریشانی میں پھنسا ہوا ہے۔ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ بگ مشنز کے لیے چھوٹی پریشانیوں کو گلے ہی لگانا پڑتا ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، درد ہو رہا ہے، ہوتا رہے، مجھے تو کام کرنا ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، اس وقت مجھے کوئی رسپیکٹ نہیں دے رہا، بٹ کل جب لوگ میرے آئیڈیاز پر سنیں گے خود ہی رسپیکٹ دینے لگیں گے۔ تو اگر کوئی بندہ پہلے ہی رسپیکٹ کے چکر میں پڑ جائے اور پتہ چلے کہ ابھی رسپیکٹ بھی نہیں ملی اور جو اصل ایجنڈاز ہیں وہ بھی نہیں ملے، تو اس طرح چیزیں الجھتی رہتی ہیں۔ تو چھوٹے مشنز کو پیچھے رکھتے ہوئے بڑے مشنز پر کام کرنے والے ہمیشہ کارگر ثابت ہوئے، ہمیشہ ترقی کی ہے۔ سو اپنے آپ کو الجھنے سے بچائیے۔ سورہ شمس پڑھنے سے ان الجھاؤں میں بہت حد تک کمی آ جاتی ہے، یہ جو آسٹرولوجیکل الجھاؤ ہوتے ہیں۔ اینڈ روبی از یور اسٹون، ریڈ از یور لکی کلر، 2 از یور لکی ڈیجٹ، منڈے از یور لکی ڈے۔ یہ ایسی چیزیں ہیں جن پر اگر آپ عمل پیرا ہوں گے تو تھوڑی تھوڑی سپورٹ ملتی رہے گی، لیکن اگر یہ سب چیزیں آپ آلریڈی پرفارم کر رہے ہیں اور پھر بھی چیزیں سیٹل نہیں ہو رہی، تو پھر اپنی پرسنل کیلکولیشن کے علاوہ آپ کے پاس کوئی حل نہیں۔ میں 20 سالہ تجربے کے بعد بھی یہ بات بول رہا ہوں کہ پرسنل ڈائگنوسس از آلویز ویری بینیفیشری، جس سے بندے کو اپنی اسٹرینتھ پتہ چل جاتی ہے، اپنی ویکنیسز پتہ چل جاتی ہیں، انہیں ٹیکل کیسے کرنا ہے وہ پتہ چل جاتی ہے۔ نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے
पर्सनल कैलकुलेशंस के लिए टाइम ले सकते हैं। अगले हफ्ते का क्लू छोड़कर जा रहा हूँ एंड अगर इससे मुतल्लिक़ कोई सवाल भी हो तो कमेंट्स में इज़हार कर दीजिएगा जो न्यू क्लू देने वाला हूँ। ये जो मरकरी हिस्सा ले रहा है इस वक्त सूरज के साथ, मार्स के साथ मिलकर आपकी कंफर्ट ऑफ लाइफ में, ये रेट्रोग्रेड हो जाएगा 27 एंड 28 की दरमियानी रात को। ये एनुअल रेट्रोग्रेशन का इसका तीसरा सीज़न है और इसकी रेट्रोग्रेशन उन आइडियाज़ को डंप कर देगी जो इससे पैदा हो रहे थे, और इससे आपकी लाइफ में, आपके कंफर्ट में, आपकी डील्स में, आपकी कम्युनिकेशन में, आपकी एजुकेशन में क्या चेंजेस आएंगी वो तफसील अगले हफ्ते बयान करूंगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अपनी दुआओं में मुझे और मेरी टीम को ज़रूर याद रखिएगा। कैंसेरियंस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। आपकी सब्सक्रिप्शन हमारी हौसला अफजाई की वजह बनती। अगले हफ्ते तक के लिए अल्लाह ने के बाद।